इंस्टा के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। मज़ीद वीडियोस देखने के लिए इंस्टा केयर ऐप डाउनलोड करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम डॉक्टर मोहम्मद हारिस खान बरकी है। मैं लाहौर में साइकेट्रिस्ट के तौर पर प्रैक्टिस करता हूँ। बेसिक मेरी ट्रेनिंग साइकेट्रिस्ट से स्टार्ट हुई, फिर लेटर ऑन मैंने फेलोशिप ऑफ द यूरोपियन कमेटी ऑफ सेक्सुअल मेडिसिन का एग्ज़ाम पास किया। मुझे प्रैक्टिस करते हुए तकरीबन 28 साल हो चुके हैं। तो इस दौरान हमारे पास बहुत हज़ारों पेशेंट्स आए। तो उन पेशेंट्स में जो सबसे ज़्यादा बल्क ऑफ द पेशेंट वो दो बीमारियों के साथ आते हैं। एक वो जिनको इरेक्टाइल डिसफंक्शन होता है, यानी कि उनमें इरेक्शन में कमी होती है और वो इंटरकोर्स प्रॉपरली परफॉर्म नहीं कर पाते। और सेकेंडली हमारे पास प्री मैच्योर एजैकुलेशन के पेशेंट्स आते हैं, जो कि जिसको हम उर्दू में सूरतुल इंजाल कहते हैं। और बहुत सारे पेशेंट्स कंबाइंड पेशेंट्स होते हैं जिनमें दोनों बीमारियां होती हैं। तो साइकेट्री के जो मसले हैं वो उनके साथ कॉन्कॉमिटेंट होते हैं, इकट्ठे होते हैं। मसलन मोस्टली पेशेंट्स को डिप्रेशन और एंजाइटी इस किस्म के मसले साथ दरपेश होती हैं। तो आज थोड़ी सी रोशनी जो है वो डालूंगा इरेक्टाइल डिसफंक्शन पर। इसका मतलब ये है कि इंसान जो है वो इंटरकोर्स परफॉर्म नहीं कर पा रहा, पेनिट्रेट नहीं कर पा रहा। तो इसकी वजूहात के ऊपर हम तवज्जो देंगे। तो जो सबसे पहले जो इसकी वजूहात आ जाती हैं वो आपकी ब्लड वेसल्स में जो खराबियां हैं उसकी वजह से आती हैं। ब्लड वेसल्स जो हैं वो आपकी थिक हो जाती हैं और नैरो हो जाती हैं, और ब्लड जो है वो आपके ऑर्गन यानी कि नर्व्स तक पूरी तरह पहुंच नहीं पाता, तो उसमें इरेक्शन पैदा नहीं होती। अब जो ब्लड वेसल्स हैं वो क्यों ख़राब हो जाती हैं, इसकी हम वजूहात पर गौर करें तो पता चलता है कि ये वही वजूहात हैं जो कि दिल की बीमारियों का बायस बनती हैं। मिसाल के तौर पर सिगरेट पीना, फिर इसके अलावा मोटापा, फिर इसके अलावा एक्सरसाइज का ना करना, ठीक है, फिर इसके अलावा आपका जो मेंटल स्ट्रेस, फिर आपका जो डिप्रेशन है उसके मसाइल, फिर आपके ब्लड वेसल्स जो हैं वो आपके अंदर जो वो हाई लेवल ऑफ लिपिड्स होते हैं, ख़ासतौर पर जो ट्राइग्लिसराइड्स होते हैं, और गुड कोलेस्ट्रॉल की कमी यानी कि HDL की कमी, उसकी वजह से ये ख़राब हो जाती हैं। उसके अंदर ब्लड फ्लो ठीक नहीं रहता। और इसके अलावा जो वजूहात ब्लड वेसल्स में आती हैं ख़राबी की, वो होती हैं इन्फ्लेमेशन। इन्फ्लेमेशन मतलब होता है सूजन जो है जिस्म के अंदर कहीं भी हो, आपको आर्थराइटिस है, आपको डायबिटीज़ है, इस किस्म का कोई भी मसला है, हार्ट का मसला है या आपको लिवर का मसला है, थायराइड का, टॉन्सिल्स का मसला है, क्रोनिक है, तो इन्फ्लेमेशन वहाँ से आपको हो जाती है और उस तरह से ब्लड वेसल्स ख़राब हो जाती हैं। डायबिटीज़ जो है ये समझें कि ये तमाम बीमारियों की सरदार है। तो लामहला जब बंदा डायबिटिक हो जाता है और उसके अंदर इंसुलिन रेजिस्टेंस आ जाती है, तो उसकी वेसल्स का ख़राब होना पक्की बात मानी जाती है। तो जब ब्लड वेसल्स जो हैं उनमें फ़्लो ख़राब होगा तो हम जानते हैं कि इंसान को इरेक्टाइल डिसफंक्शन में का उसको सामना करना पड़ेगा। अच्छा, फिर इसके अलावा जो इरेक्टाइल डिसफंक्शन है वो इंसान में टेस्टोस्टेरोन की कमी की वजह से वाक़या होता है। टेस्टोस्टेरोन वो हार्मोन है जो आपके टेस्टिस बनाते हैं, यानी कि पूरे बनाते हैं, और ये बहुत सारे फंक्शंस बॉडी के अंदर प्ले करते हैं। उसमें जिनसी ख्वाहिश का होना बहुत इसका अहम हिस्सा है। इंसान जिनमें कम हो जाती है टेस्टोस्टेरोन, लोगों में सेक्सुअल ख्वाहिश कम हो जाती है। और फिर इसके अलावा टेस्टोस्टेरोन की कमी की वजह से इरेक्शन में भी मसाइल का सामना करना पड़ता है। इसके अलावा जो टेस्टोस्टेरोन की कमी की वजह से जो आपके जो नर्व्स वगैरह हैं इसके अंदर जब ब्लड का फ्लो भी कम हो जाता है तो इसमें बाकायदा एट्रोफी यानी कि इसका फंक्शन जो है वो ख़राब होना शुरू हो जाता है। जो तीसरी बड़ी वजह जो आती है वो हम जो साइकेट्रिक कॉजेज़ हैं वो बड़े वाज़ेह तौर पे इसके साथ रिलेटेड हैं। आपको पता है ये आजकल की जो सदी है ये स्ट्रेस की दुनिया है, और स्ट्रेस की वजह से बेशुमार बीमारियां पैदा होती हैं, जिसमें एंजाइटी,
اور ڈپریشن جو ہے وہ سر فہرست ہے۔ انزائٹی کا مطلب ہے گھبراہٹ اور بے چینی کا ہونا۔ جب انسان میں گھبراہٹ اور بے چینی ہوتی ہے تو وہ سیکس کی طرف توجہ نہیں دے پاتا اور نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ وہ سیکشولی ڈسفنکشن کا شکار ہوتا ہے۔ اور ڈپریشن یعنی کہ جیسے آپ کا کوئی نقصان ہو گیا ہے، جب آپ موڈ آپ کا لو ہو گیا ہے، آپ اداس ہیں، چپ ہیں، کام کرنے دل نہیں کر رہا، ہنسنے کو دل نہیں کر رہا، موٹیویشن کم ہو گئی ہے، موت کے خیال آ رہے ہیں، موت خودکشی کے، تو ایسا شخص جو ہے اس میں بھی سیکس کا جو ہے وہ نام و نشان آپ کو نہیں ملتا اور وہ انسان ڈپریشن کی وجہ سے اس کا شکار ہو جاتا ہے۔ تو جب ہمارے پاس ایک پیشنٹ آتا ہے، تیسری جو سائیکوجینک ریزنز ہیں اس میں آپ کا جو پرفارمنس انزائٹی ہے، لوگوں کو بڑا خوف ہوتا ہے، جی پہلی رات ہے، میں نے کرنا ہے، کمال کا ہی کرنا ہے، بس میری دنیا میں میرا نام بن جائے، لیکن وہ نام اس کے لیے چیلنج بن جاتا ہے، اور چیلنج جب ہوتا ہے تو سیکس جو ہے وہ سب سے پہلے متاثر ہوتا ہے۔ تو نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ وہ بندہ پرفارمنس میں لیک کر جاتا ہے اور سائیکوجینک اریکٹائل ڈسفنکشن کا شکار ہو جاتا ہے۔ تو ہمارے پاس جب پیشنٹ آتا ہے تو ہم نے اس کو ٹوٹلی ہر اینگل سے ایویلویٹ کرنا ہوتا ہے، اور اس کے ہم نے ہسٹری کے بعد کچھ اس کے ٹیسٹ کروانے ہوتے ہیں، اس کے ہارمونس کے، ان چیزوں کے، اسی طریقے سے اس کی بلڈ ویسلز کا بھی ہمیں اگر ضرورت پڑے تو اس کا معائنہ کروانا ہوتا ہے۔ تو اس کے مطابق پھر ہم اس کو میڈیسنز دیتے ہیں۔ تو اس کے علاوہ اس کو کچھ فوڈ سپلیمنٹس، اس کو خوراک کے متعلق گائیڈ لائن کرتے ہیں کہ جناب آپ کیسی خوراک کھائیں، جیسے آپ ہائی پروٹین انڈے، گوشت، مچھلی وغیرہ آپ کھاتے ہیں، آپ ڈرائی فروٹس لیتے ہیں، آپ تازہ سبزیاں، فروٹس کا استعمال کر دیتے ہیں۔ اس طرح ایک بڑی لمبی لسٹ ہوتی ہے جو کہ ہم خوراک کے متعلق بتاتے ہیں کہ کیا کھانی ہے اور کیا نہیں کھانی۔ مثال کے طور پہ چینی نہیں لینی، آپ نے وہ چاول اور سفید روٹی اور چیزیں، ان چیزوں سے جن سے ڈائبٹیز اور انسولین ریزسٹنس کا ڈر ہوتا ہے وہ ہم منع کر دیتے ہیں۔ تو ایک پھر ساتھ ہم کچھ میڈیکیشن سٹارٹ کرتے ہیں، سائیکیٹرک میڈیسنس کا ہم علیحدہ ایک میڈیسنس دیتے ہیں، اور ایسی سائیکیٹرک میڈیسنس جو کہ سیکس کو نقصان نہیں پہنچاتی۔ اور یہ عام طور پہ یہ ہوتا ہے کہ لوگوں میں سیکشول ڈسفنکشن وہ دوائیوں کے استعمال کی وجہ سے ہو رہا ہوتا ہے، اور خاص طور پہ سائیکیٹری کی جو اینٹی ڈپریسنٹس ہیں، اس کے علاوہ اور میڈیسنز بھی ہیں، جیسے آپ کے سامنے بلڈ پریشر کی دوائیاں ہیں، اس طرح الٹی کی دوائیاں ہوتی ہیں، بہت ساری بھی دوائیاں ہیں جس کی وجہ سے اریکٹائل ڈسفنکشن پیدا ہوتا ہے۔ تو ہم نے وہ کچھ ایسی میڈیسن دینی ہوتی ہیں کہ جس سے اریکٹائل ڈسفنکشن پیدا نہ ہو اور اس کا موڈ جو ہے انسان کا برائٹ ہو جاتا ہے۔ تو اللہ کا فضل ہے کہ میڈیسن کے ٹریٹمنٹ سے اس کے بعد ہمارے پاس شاک ویو تھراپی کا ایک ٹریٹمنٹ ہوتا ہے۔ اگر ویسلز بالکل ہی ختم ہو گئی ہیں، نہیں کھل پا رہی، تو ہم شاک ویوز تھراپی کرتے ہیں، جیسے نئی ویسلز بن جاتی ہیں اور پرانی ویسل جو ہیں ان میں لچک آ جاتی ہے تو وہ کر دیتے ہیں۔ اور اگر بالکل ہی ختم ہی ہو گیا کام، 0/0 ویسلز بھی نہیں بن سکتی تو ہم امپلانٹ بھی کر دیتے ہیں۔ تو اللہ کا یہ شکر ہے، اریکٹائل ڈسفنکشن کا ہر قسم کا ٹریٹمنٹ سائنس میں موجود ہے، بس اللہ تعالیٰ کا کرم رہنا چاہیے۔ ہمارے پاس جو پیشنٹ آتے ہیں وہ ماشاءاللہ اپنی خوشحال زندگی گزار رہے ہیں۔ تو امید ہے کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ڈاکٹر برقی کو اجازت دیجیے۔ اگر آپ میرے اپوائنٹمنٹ لینا چاہتے ہیں تو انسٹا کیئر کے ایپ کے تھرو آپ اپوائنٹمنٹ بک کروائیں اور میرے سے رسائی حاصل کریں۔